मुसलमानों, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, खुदा रसूल के नाम पर याद दिलाना चाहता हूँ, जो आप लोगों ने वादा कर रखा है अल्लाह ताला और उसके रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कि हम खुदाया हमें मुल्क अता फरमा हमारा अपना, ताकि हम अपनी मर्जी से उसमें तेरी इबादत करें, अपनी मर्जी से तेरा इस्लाम नाफिज करें, अपनी मर्जी से वहां तेरे इस्लाम के मुताबिक अपना कल्चर बनाए, अपना रस्म रिवाज बनाए, अपना माशरत बनाए, अपनी मईशत उस पर मुस्तहकम करे, सूद को हम दफन कर दें और ऐसी ऐसी चीजें जिन मकासद के लिए जो दुआएं मांग मांग के हमने अल्लाह ताला से यह पाकिस्तान हासिल किया था, उन सब चीजों को हम भूल गए हैं। जब तक हम उसी मकाम की तरफ वापस लौट के नहीं आएंगे तब तक पाकिस्तान को दुनिया की कोई ताकत तबाही से बचा नहीं सकती। बात अच्छी तरह याद है, अच्छी तरह इस बात को याद कर लें। वाहिद इलाज पाकिस्तान की हिफाजत का, पाकिस्तान के अमन और सुकून का, पाकिस्तान की तरक्की का, पाकिस्तान की बका का, पाकिस्तान के वजूद का वाहिद फार्मूला यह है कि अल्लाह और के साथ जो वादा किया हुआ है उस वादे को हम अपने पेशे नजर रख के हम उस वादे के मुताबिक दीन इस्लाम के पैरोकार बन जाएं, अल्लाह और अल्लाह ताला के रसूल के पैरोकार बन जाएं, यहां से अमेरिका की हुकूमत का खात्मा कर दे, यहां से अमरन हिंदू की भी हुकूमत यहां पर दाखिल है उससे भी निजात हासिल करें और इसी तरीके से अल्लाह और अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दिया हुआ दस्तूर जो है यहां कायम कर दें। यह वाहिद इलाज है पाकिस्तान की तमाम बीमारियों का। और खास तौर पर मैं इसलिए ये बात कर रहा हूं कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात का इलेक्शन का दौर है। हमारे बहुत से नादान दोस्तों का तरीकेकार यह है कि जिस वक्त असेंबलियों में बंदे भेजने हैं वोट दे करके, तो ऐसे लोगों को वोट देंगे जो चोर हों, जो डकैत हों, जो चालाक हों, जो होशियार हों, जो वाहियात हों, जो खराफात करने वाले हों, जो दीन इस्लाम के ऊपर न चलने वाले हों। खास तौर पर ऐसे लोग जो है ना, उन लोगों को चुन चुन कर हम वोट देते हैं। ये हमारी तरफ से जुल्म अजीम नहीं तो और क्या है। इंशाअल्लाह ये ना समझना कि मेरे ऊपर कौन सा किसी का रोब है, मुझे कौन रोक लेगा, कौन ये कर लेगा, कौन वो कर लेगा। वो नीली छत का मालिक हय्युल ला यमूत अबदन अबदा जुल जलाल वल इकराम, वो अल्लाह ताला की हस्ती जिसने तुझे पैदा किया है, वो तेरी एक एक तेरे अंग अंग से वाकिफ है, तेरी एक एक अदा से वाकिफ है, तेरी एक एक करतूत से वाकिफ है, तेरे दिल की एक एक सोच से वाकिफ है। और उसके यहां कानून यह है कि सजा दुनिया में नहीं दी जाती बल्कि सजा के लिए यौमुल जज़ा उसने मुकर्रर कर रखा है। यहां कर लो जो कुछ करना है, आखिरकार वहां पहुंच रहा है और उसकी बारगाह में जाके जवाबदेह होना है, जाके जवाबदेह। और वहां क्या होगा, कोई शख्स ये कहे, जैसे कि आजकल होता है, किसी पर केस चलता है या किसी के बारे में पुलिस के यहां इंक्वायरी के लिए वो केस चला जाता है, तो अपनी मर्जी की रिपोर्टें जमा बनवा लेते हैं, सिफारिश चलती है, बाबा कायदे आजम कहते हैं, बाबा कायदे आजम चलता है, सिफारिश चलती है और वहां पर ये आपस में जो ताल्लुकात हैं वो काम देते हैं, ताल्लुकात काम देते हैं, सिफारिश काम करती है और इस तरह की चीजें हमसे वो इनसे काम लेते हैं। मगर याद रखना एक दिन वो भी आने वाला है कि जिस दिन कोई सिफारिश इस मामले में नहीं चलेगी, इस मामले में नहीं चलेगी, कोई सिफारिश इस मामले में नहीं चलेगी। यानी ना हक तौर पर जो ना हक को हक बना दे, इस तरह की सिफारिश कोई नहीं चलेगी। जो तेरे नामा अमाल के रिपोर्ट ही को जो तब्दील करा दे, वहां पर ऐसी सिफारिश कोई नहीं होगी, बल्कि वहां A to Z जो कुछ जिंदगी का किया धरा वो सारा कुछ तेरे सामने आएगा। जो 7वीं कोठड़ी के अंदर अंधेरे के अंदर तू करतूत करता है वो भी तेरे सामने होगा, जो सरे बाजार लोगों के सामने करता है वो भी तेरे सामने होगा, कोई चीज छुपी हुई ना होगी। और वहां पर जब तू अपने मुंह से झूठ बोलने की कोशिश करेगा तो खुदा फरमाएगा कि उसको फरमाएगा खामोश, जुबान पर मोहरे खामोशी लग जाएगी। और रब ताला इरशाद फरमाता है
اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. رب فرماتا ہے کہ آج ہم ان مجرموں کی زبانوں پر مور لگا رہے ہیں. ان کی زبانیں نہیں بولیں گی، ان کی زبانیں نہیں بولیں گی. وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ، ان کے ہاتھ بول بول کے ہمارے سامنے گواہی دیں گے کہ مولا یہ بھی بڑا چالاک ہے نا، چالاک ہے نا آدمی بھی. تو یہ جب اس کے تنہائی میں کیے ہوئے گناہ آئیں گے تو اس وقت یہ کہے گا مولا دستور ہے قضا کا، عدلیہ کا دستور ہے کہ فیصلہ جو ہے وہ گواہ پر ہوتا ہے. تو یہ جو کام آپ بتا رہے ہیں یہ تو آپ خود ہی بتا رہے ہیں کہ میں نے تنہائی میں کیا، دوسرا کوئی میرے ساتھ اس گناہ کے اندر موجود نہ تھا. تو جب اس کا گواہ ہی کوئی نہیں تو اس کا ثبوت کیسے؟ تو رب تعالیٰ فرمائے گا کہ دیکھ یہ دنیا کی عدالت نہیں ہے کوئی نام نہاد عدالت، یہ عدالت احکم الحاکمین کی عدالت ہے. یہاں ہم گواہ اسی وقت پیش کر دیتے ہیں. کیا؟ زبان پر لگا دیں گے مور، اور مور لگانے کے بعد ہاتھوں سے پوچھیں گے بتاؤ تم بتاؤ، یہ تو ساتھ تھے نا، ہے نا. اور پاؤں کو کہیں گے کہ پیروں گواہی دو، اور یہ تو ساتھ ہوں گے نا. اور گناہ کے اندر بھی یہ ساتھ تھے، یہ تو جدا نہیں ہو سکتے. ہمارے بدن کا روح ہمارے بدن کا ایک ایک بال جو ہے وہ بول بول کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ کہے گا کہ خدا اس نے یہ بھی ظلم کیا تھا، خدا اس نے یہ بھی ظلم کیا تھا، اس نے یہ بھی ظلم کیا تھا، اس نے یہ بھی ظلم کیا تھا. وہ کہیں گے کہ یا اللہ پاک یہ اعضاء اس کو جو دیے تھے اس لیے دیے تھے تاکہ ان اعضاء کے ذریعے تیری اطاعت کرے، مگر ہم تو مجبور تھے کہ تو نے ان کی حکومت میں ہمیں دیا ہوا تھا، لیکن انہوں نے تیری اطاعت کی بجائے انہوں نے تیری بے فرمانی اور تیری معصیت کے اندر ان ہاتھوں کو اور ہمارے جسمانی اعضاء جو ہے ان کو استعمال کیا تھا. اس وقت جب ہاتھ بھی بول اٹھیں گے اور جب پاؤں بھی گواہی دے اٹھیں گے تو بتائیے پھر اس وقت کون ہوگا ہماری رپورٹ تبدیل کرانے والا؟ رپورٹ تبدیل نہیں ہو سکتی، رپورٹ تبدیل نہیں ہو سکتی. وہ مہربانی ہوگی تو وہ علیحدہ بات ہے، وہ علیحدہ بات ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہوگی تو وہ علیحدہ بات ہے، مگر پتہ نہیں کب ہوگی. اتنے عرصے کیا کرو گے؟ وہاں تو ایک ایک لمحہ گزارنا مشکل ہوگا. تو اس لیے اچھی طرح سوچ سمجھ لو، اس بات کو سوچ سمجھ لو اچھی طرح کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم نے جا کے پیش ہونا ہے اور وہاں ہم نے اپنے تمام کیے درے کا ہم نے حساب کتاب دینا ہے. تو اس لیے ہم اس وقت ووٹ دے کر آگے اسمبلی میں جس کو بھیج رہے ہیں تو یہ وہی شخص ہونا چاہیے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کے نزدیک تمام کینڈیڈیٹوں میں سے زیادہ پسندیدہ ہے. بات سمجھ رہے ہیں آپ کے لیے؟ اگر آپ یہ اس وقت علاج کر لیں گے تو سال دو سال کے بعد پھر نہیں سر پہ بازو رکھ کے تو بین کریں گے، پھر نہیں رونا پڑے گا آپ کو جو ہمارے کارندے ہمارے جو یہ منتخب نمائندے ہیں یہ کیا کر رہے ہیں ہمارے ساتھ. ہم نے تو منتخب کیا تھا پاکستان کی خدمت کے لیے، نظریہ پاکستان کی خدمت کے لیے، پاکستانی قوم کی خدمت کے لیے ہم نے تو ان کو منتخب کیا تھا، مگر یہ تو خدمت کر رہے ہیں ساری امریکہ بہادر کی، یہ تو خدمت کر رہے ہیں ساری یہودیوں کی، یہ تو خدمت کر رہے ہیں ساری ہندوؤں کی. ہاں اور یہی کچھ ہو رہا ہے. وہاں جا کر مطلق العنان فرعون بن جاتے ہیں یہ لوگ، فرعون بن جاتے ہیں. ہمارے پاس آتے ہیں تو بیگی بلی بن کر کے آتے ہیں، ہاتھ بھی جوڑ دیتے ہیں ہمارے سامنے آ کے، یہ سارا کچھ کر لیتے ہیں اور اس طرح بن جاتے ہیں کہ گویا ان سے بڑا مسلمان ہی کوئی نہیں، ان سے بڑا پاکستان کا محب ہی کوئی نہیں، ان سے بڑا یہ خلق خدا کا گویا کہ خدمت گزار ہی کوئی نہیں، یہ بن کر ہمارے سامنے آتے ہیں. مگر اس ووٹ لے کے چلے جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر یہ ڈکیت اور چور اور جو جرائم پیشہ افراد ہیں ان کی پشت پناہی کرتے ہیں، شریف لوگوں کی کمر پر جوتے مرواتے ہیں، ان کو بے عزت کرتے ہیں. قانون صرف رہ جاتا ہے کسی لاچار اور مجبور کے اوپر چالو کرنے کے لیے، اور جو لوگ لاچار اور مجبور اور شریف نہیں ہیں، جو لوگ بدمعاش ہیں اور جو لوگ وہ دوسرے ٹبر کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، ڈکیت اور چور ہیں، ان کے لیے کوئی قانون پھر نہیں رہتا، حالانکہ بنایا گیا سب کے لیے.